सिमरत है उंदी लाश ते वैदा हो जैंदे बाजुआं थे। हाँ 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 जियो बाबा जियो बाबा। अल्लाह थोड़ी हयाती करे, मौला थोनू ये दर्द नसीब करे। बगैर हुसैन दे गम विच किसे दे अपने गम विच मातम न करो, सिर्फ हुसैन मजलूम दे गम विच मातम नसीब होवे। दो सिपाही आके आदमी सिमर तेरा खैमा इन तमतल गाए इन किन पे वहना है। सिमरा दायूं दी लाश ते वेंदा हो जैंदे बाजुआं ते। आही कुल सादात कूना दे जेड़ा सैना संग दा भैन अपनी दी कोई गैर सुने आवाज दायूं को दसना है तेरे काफले दा असा बदल दिता अंदाजे। उठी देख त सही बिन चादर दे वो बैठी पढ़ दी भैन नमाज। गावी तेरी भैन दी चादर मेरे कोले ओ गावी कोई वस लग दे मातम करो ना आखो है सैन हयाती होवे। क्या दर्द मजलिस गाजी दायूं दी लाश दे वैदा हो जैंदे बाजुआं दे। आई कुल सादात कूना दे जेड़ा सैना संग दा भैन अपनी दी। पुराने जाकर पढ़ते हैं मेरे नाल 100 आदमी का काफिला आई। ये पहली दफा जिंदान की जियारत करके गए ना, एक 100 दफा दवार आई सैयद उस मैनू अपने खैमे सदा सका शाह जी ये जी तारीख है ना ये बुजुर्गों दी लिखी हुई ने सारे बुजुर्गों दी अहल बैत दी लिखी हुई सारे को तारीख नहीं आई। हर रो मसाइब जायज है जिस अहल बैत दी इज्जत महफूज न होवे तो लिहाजा मैं बड़ियां तहकीकां कीतियां नहीं। जिंदान दे नाल वन जेड़ा कमरा खड़ोता ही ओ कमरा ही जित हुसैन दी थी रुल के मर गई है। किबला ज़ैदी साहब ने इस चीज को तस्लीम कर दिया। अच्छा कई दफा उन्होंने कोल बैठ हुए गल सुनी तो भाईजान तेरे बच्चे नू कोई मारे तमाचा तू बंदूका कट लवे हुसैन दियां धियां रुल के मर वजन तेनू दर्द ना आवे। इहो तेरा दीन है, इहो इंसाफ है। हुण एक जुमला सुनो सरकार आ गए उस वेले ही मिट्टी ते सुती पई आई। जिस रात सिपाही आन गया कैदी तू पर्दादारा नू मना कीता कर। हर रोज एक काले बुरके वाली बीबी सारे जिंदान के पिछले पास रोंदी सुन सो रू नहीं करो अपने ऐसी गर्मी बच्चा बच्चियां कर दुआ ही मंगी करो। सैयदा दो जालिम देखो हूं तो लफ्ज ने वाकया थोड़े बच्चे जानते हैं। सैयदा दो जालिम मेरे पर्दादारा दे बुरके है बुरके तो तुसा करबला च लुट ले छतरी शारे च मंगदी आई कह दिते ही तो तुसा खस ले तुसा वापस ले ले बुरके किदों है वो दे कहदी मैं गलत नहीं आख रहा। हर रोज एक काले बुरके वाली बीबी हुन अधरा ते आओ आओ मेरे नाल वो हुन भी रोंदी पई उसी सैयद जले जिंदान दे पिछले पासों आए क्या लेकिन एक मस्तूर है काले बुरके वाली जेड़ी दीवार नू गल ला के कूका मार के रोंदी पई। सैयदा दा सिपाही पिछो पिछो सिपाही पिछा हटा है। सैयद करीब आके आदन दादी फिरना था आप मस्तूर दीवार नालो मथा चाया हा सजाद मैं आवाज आए दादी अकबर नू नेजा लगा है। बीबी आदि मैं छिकवे दी रही हूं समझी मैं पहाड़ पे फट गई वैसे मेरी मजाल है मैं ज्यादा देर नहीं पढ़ना काशिम दे टुकड़े हुए। बीबी आदि मैं चुनवे दी रही हूं आवाज अब्बास से बाजू कपिन। बीबी आदि मैं चवे दी रही हूं आवाज है मेरे बाबे की गर्दन से खुंडे खंजर दिया जरबा चलियन। बीबी आदि हो रहा ओ इकला नहीं कुसा मेरी गर्दन ही देख अजा दादी नू हाल पे देना या बाकी ने दौड़ के आके हाथ न पाए दादी का सलाम करके आजा बाबा जल्दी आ। कुछ लोग आए खड़े फुफी सगीना वास्ते कली कोठी का हुक्म मैं 4 बछड़े कुर्बान करा सज्जाद दौड़ा है। सैयदा में दामिना मेरी बहन वाल न रोसी वो आदमी जमानत मंजूर नहीं होती अंदर बन
میں بہت جلدی نہ ایک جملہ پڑھنا جلدی میں بہن نو لیا میں ہوں ڈرنا نا آخر تھوڑی اولاد ہے سیدہ کے کیا دیکھ کیونکہ پاسے جو باہر تو سامنے آئی سکتی کن زخمی ہیں انہیں سیدھی ستی پئی ہے وال کھلے ہوئے امام نے بہن نو چاہیا ہے دھوڑ پونجی فرمائیں سکینہ سکینہ تینو جو آدھا مہر ویلے نہ رونی کر معصوم دے چھوٹیاں چھوٹیاں اکھائی کھلیاں آواز عابد بابا میرا مرے روواں میں نا آواز میں تو منع نہیں کریندا ملازم جدید دے تنگ آ گئے تیرے واسطے اکلی کوٹھی دا حکم ہے اکلی کوٹھی دا نام آیا یا ویر ویر کر کے بھرا نو گل چلایا آواز آندا ایک لہلا میں کو بہن نہ سمجھ میں کو سمجھ باقر دی بردی الحمدللہ ایک لہلا میں کو بہن نہ سمجھ وہ میں کو سمجھ باقر دی بردی ای وقت ری قید تو چن ویرونو تیری بہن دی دل بہن دردی آوازاں دا پائے ون زامن میرے روان دا او یتے سمجھ کے نو کر گھر دی میں مولنا روساں بابے کو میں کو قسم عباس دے سر دی جڑے پٹن آئے ہوں میں جو دیکھو امام نے بہن سینے نال آئے سیدہ دا وقت نہیں ساریاں بیویاں دا اکٹھا سلام کر او میں مر ونجا سیدہ دی دا متھے تے ہاتھ آئے تمام زندان چکر کھا دے سپاہی آدن کہہ دی جلدی باہر آؤں میں کیویں پڑا میری بھی اولاد بنیے کوے کے نال کمرہ کھڑوتے ہی سپاہی نے تالا کھولا پہلی کوٹھی دوجی کوٹھی تیجی کوٹھی یہ ہار دا مہینہ ہے گرمی دا موسم ہے چوتھی کوٹھی جلے چوتھی کوٹھی آئی ہے اگے تو بھرا دے موڈے تے ہاتھ رکھا ہویا جلے چوتھی کوٹھی آئی ہے بھرا دے گل چباہ ولایا بھرا دے مونال مولاک آوازیں دھیری کوٹھی ہے او بہن مر ویسیا صدقہ صدقہ ہن بھائی سارے بے تحاشا کی نہیں میں قبلہ نو وقت دینا میں زیادہ تکلیف نہیں دینا یہ بھائی سارے ایک دفعہ پھر بولیے میں سنے چھوڑ دے یہ آواز ہے بہن مر ویسیا دیکھے میرے نے آدھو سے سید آدھا ہے سپاہی میری بہن بہا وعدہ نہیں کہہ دیا گا اور میں کیویں پڑا یار جلے آئیے 7ویں کوٹھی سپاہی آدھا کہہ دی تیری بہن دی منزل ہے میں ویندا پیا جیڑی گال کرنی ہوئی کر کے تو بھی آ ونجے سپاہی دروازے تو ٹر رہے سارے میرے دیکھو امام نے ایک بازو بہن دا گردن نالو جدا کر او چھوڑے اجا دوجا جدا کر دے پین جب پہلا بازو بھرا دے گل نہیں چولا ہے آواز نہیں رہنا او ڈاڈی گرمی ہے ماتم کرو واہ یا علی واہ یا علی سارے بھی ایک دفعہ ایک منٹ بات جلدی آواز دادی گرمی ہے امام نے لکھا ہے لاہور لیاؤ مولا تیری نگری نو رنگ لاوے میں سید تینو دعا پہ کردا جلے بہن گل وچ باہ ولا دتیاں امام لکھا ہے بہن گل وچ باہ نہیں کر دی امام دوزہ نو بیٹھ پرانے لا کر پڑھ دیا ہے دوزہ نو بیٹھ بہن سامنے کھڑا کے ایک بازو جدا کر کے پکڑ کھڑوتا ہے وال دوجا بازو جدا کر کے پکڑ کھڑوتا ہے بہن دا منہ چوم کے آدم صابر پیو دی دھی صبر کر صبر دا نام آیا یا 4 سال دی سید آدی نے بھرا دے بازو چھوڑ اتن فوراً کاٹے کی آواز ہے ونج ویوی دیوے گزرے سویوی ماتم کر آگا ہے سکینہ او بھائی
سال دا سن نے کوئی بچہ بیٹھا ہو سی بچے بیٹھے حلالی بچے 4 سال دا سن نے جلے بھرا ٹر گیا اندھیری کوٹ سید آدی نے دیواروں ہاتھ لایا ہے ادا دادا جی میں پکھی ای پھردا پجلے مادم کرو کو ہے سکینہ حسین بانٹ رہے ہیں نجات لے جاؤ